अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैंने आपको बताया था कि लाहौर हाई कोर्ट पर सब की नज़रें हैं कि क्या इमरान खान 8 फरवरी का इलेक्शन लड़ सकेंगे या नहीं लड़ सकेंगे। क्या इंट्रा पार्टी के हवाले से जो इलेक्शन कमीशन का हुक्म है उसको रिवर्स किया जाएगा लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से, और इमरान खान दोबारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के स्टेटस पर बहाल हो जाएंगे। ये कल दरखास्तें दायर हुई और कल ही लाहौर हाई कोर्ट ने इसको समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया था। आज जस्टिस शुजात ने इस पर समाअत की है। इन दोनों दरखास्तों पर आज ओपन कोर्ट में समाअत नहीं हो सकी। उसकी वजूहात ये बताई गई हैं कि जस्टिस शुजात की तबीयत ख़राब थी, जिसकी वजह से आज उन्होंने अपने तमाम केसेस चैम्बर के अंदर ही सुने हैं, और बैरिस्टर अली ज़फ़र जो इमरान खान को तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रहे थे, उन्होंने जस्टिस शुजात अली खान के चैम्बर के अंदर ही दलाइल दिए हैं। इमरान खान के वकील ने बड़ी सादा सी अदालत के सामने बात की कि देखें, सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर इलेक्शन की तारीख का ऐलान हो चुका है और दरख्वास्त गुजार यानी इमरान खान इलेक्शन में हिस्सा लेना चाहते हैं। अब एक मामला ये था, अब इस हवाले से हुआ क्या है। पहले मरहले पर अदालत ने यह फैसला करना है कि क्या ये दरख्वास्त काबिल समाअत है या नहीं। अगर अदालत कह देती है कि काबिल समाअत ही नहीं है तो जाहिर है एक बहुत बड़ा धचका होता पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। लेकिन अब जस्टिस शुजात अली खान का चूँकि सिंगल बेंच था तो उन्होंने इन दोनों दरखास्तों पर हुक्म ज़रूर जारी किया है, लेकिन उन्होंने एक हवाले से ना तो कोई हुक्म इम्तना जारी किया है ना ही कोई नोटिस जारी किया है। उन्होंने इस सिलसिले में जो इमरान खान की नाअहली ख़त्म करने वाली दरख्वास्त है कि इमरान खान इलेक्शन लड़ना चाहते हैं, इस दरख्वास्त को 5 रुकनी जो लार्जर बेंच है उसके सामने भिजवा दिया है। अब लार्जर बेंच इसी किस्म के केस की ऑलरेडी समाअत कर रहा है, तो जस्टिस शुजात अली खान ने फ़िलहाल दरख्वास्त को मुस्तरद करने की बजाय 5 रुकनी लार्जर बेंच के सामने भेज दिया है। अब 5 रुकनी लार्जर बेंच कब समाअत करता है, किस दिन दरख्वास्त लगती है, ये एक अलग मामला है। फिर जो दूसरी दरख्वास्त इंट्रा पार्टी इलेक्शन से मुतल्लिक थी, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कह रही थी कि उनके इलेक्शंस को दोबारा करवाने का या उनके पहले इलेक्शन को परखने का एक गलत फैसला किया गया, इसलिए अदालत हुक्म दे और इलेक्शन कमीशन के हुक्म को कलअदम करार दे ताकि इमरान खान पार्टी चेयरमैन के ओहदे पर बहाल हो सकें और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन में इमरान खान की सरबराही में हिस्सा ले सके। इस हवाले से जस्टिस शुजात अली खान ने पार्टी इलेक्शन दोबारा करने के हुक्म के खिलाफ जो दरख्वास्त है उसकी भी चैम्बर में समाअत की, और यह दरख्वास्त भी उन्होंने 5 रुकनी लार्जर बेंच के सामने भिजवा दी है। तो कहने का मतलब यह है कि आज दोनों दरख्वास्तों पर जस्टिस शुजात अली खान के सिंगल बेंच ने कोई भी फैसला करने की बजाय उन्होंने इस हवाले से 5 रुकनी लार्जर बेंच के सामने यह मामला रखने का हुक्म दे दिया है। अब 5 रुकनी लार्जर बेंच इमरान खान की नाअहली और इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के मामले को टेकअप करेगा। वो कब टेकअप करेगा ये एक इम्पोर्टेंट सवाल होगा, लेकिन आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये ज़रूर चाहती थी कि ख़ास कर इलेक्शन कमीशन के हुक्म के ख़िलाफ़ वो स्टे ऑर्डर दे दें, लेकिन उन्होंने वो स्टे ऑर्डर नहीं दिया, ना ही उन्होंने इस सिलसिले में उनको कोई नोटिस जारी किए हैं। अब जो भी चीज़ होगी इनके इस हुक्म के बाद जो 5 रुकनी लार्जर बेंच है वही इस सिलसिले में फ़ैसला करेगा। फिर नाज़रीन इकराम, इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन होगा उस पर इलेक्शन कमीशन बहुत मुतहरिक था, पहले ही मुतहरिक था। अब दोबारा दरख्वास्तें आई, उन दरख्वास्तों को फास्ट ट्रैक पर समाअत के लिए मुकर्रर किया गया, और ये 14 दरख्वास्तें हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के हवाले से। और इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन पर PTI को नोटिस जारी करते हुए समाअत जो है वो 12 दिसंबर तक मुलतवी कर दी है। इलेक्शन कमीशन में PTI इंट्रा पार्टी इंतखाबात के खिलाफ दरखास्तों की इब्तदाई समाअत चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने की है। 5 रुकनी कमीशन ने अकबर एस बाबर, नौरीन खान, महमूद खान, जमान खान, यूसुफ अली और दीगर की दरखास्तों पर समाअत की, और उनकी जानिब से मौक़िफ़ ये इख्तियार किया गया है कि PTI इंट्रा पार्टी इंतखाबात से पहले कोई शेड्यूल नहीं दिया गया, वोटर्स फहरिस्तें जारी नहीं की गई, इंतखाबात से मुताल्लिक PTI मरकज़ी सेक्रेटरीट में कोई सरगर्मी नहीं हुई, PTI इंट्रा पार्टी इंतखाबात कानूनों पार्टी आइन के मुताबिक नहीं कराए गए, लिहाजा इंट्रा पार्टी इंतखाबात को कलअदम करार दिया जाए। तो अब इसमें वीडियो बयानात भी कुछ जारी किए गए हैं, और इलेक्शन कमीशन ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नोटिस जारी करते हुए दरख्वास्त जो है वो 12 दिसंबर तक मुलतवी कर दी है। तो ये सूरत हाल है।
اب ایک گیم کی جائے گی، وہ یہ کہ عین وقت پر فیصلہ محفوظ کیا جائے گا، بعد میں کالعدم قرار دیا ہی جائے گا، لیکن فیصلہ فوری طور پر نہیں سنایا جائے گا، بلکہ جب الیکشن شیڈیول جاری ہو جائے گا، پاکستان تحریک انصاف ٹکٹس جاری کر چکی ہوگی، اس وقت وہ فیصلہ سنایا جائے گا۔ اور چونکہ ٹکٹس پارٹی چیئرمین کے سگنیچر سے جاری ہوں گے تو پارٹی چیئرمین کو انہوں نے کالعدم قرار دے دینا ہے، تو وہ تمام امیدوار جو تحریک انصاف کے ٹکٹ پر ہوں گے وہ آزاد امیدوار تصور کیے جائیں گے، یعنی تحریک انصاف کا بلے کا انتخابی نشان چھین لیا جائے گا۔ لیکن کیا اس سے فرق پڑ سکتا ہے؟ میرا نہیں خیال کوئی فرق پڑے گا۔ ایک تجزیہ کار نے کہا ہے کہ رائٹ ناؤ تحریک انصاف انتخابی نشان پر نہیں، انتخابی نشان والے معاملے سے وہ بہت آگے نکل چکے ہیں۔ ہاں اگر کوئی سمجھتا ہے کہ انتخابی نشان کے معاملے سے اس کو کوئی ریلیف ملتا ہے کہ تحریک انصاف کے پاس بلے کا نشان نہیں ہوگا، میرا خیال ہے نہ بلے کا نشان کا ووٹ ہے نہ کسی اور چیز کا ووٹ ہے، ووٹ صرف عمران خان کا ہے، اور عمران خان کسی آزاد امیدوار پر بھی ہاتھ رکھیں گے تو وہ آزاد امیدوار بھی اسی طریقے سے ووٹ حاصل کرے گا۔ اصل سوال صرف یہ ہوگا کہ عمران خان کس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہیں۔ پھر بیرسٹر گوہر نے کل بڑے واشگاف الفاظ میں بتا دیا ہے کہ عمران خان جس کو کہیں گے ٹکٹ اسی کو ملے گا، اور بیرسٹر علی ظفر نے رات کو کہا کہ جن کا خیال ہے کہ ہم کوئی بھاگ جائیں گے یا ہمارے لوگ نہیں ہوں گے، ہم الیکشن شیڈیول جاری ہونے سے پہلے جو اپنے امیدوار ہیں ان کو فائنل کر دیں گے۔ اب ناظرین کرام، ایک طرف یہ ہے، دوسری طرف تحریک انصاف مقابلے کے لیے تیار ہے۔ اب اس وقت حلقہ بندیوں کا معاملہ ہے، آپ اندازہ اس بات سے کریں کہ نون لیگ کہہ رہی ہے کہ انہیں بھی حلقہ بندیوں پر اعتراض ہے، اور نون لیگ نے اس پر عدالت جانے کا اعلان کیا ہے۔ یہ خواجہ سعد رفیق کا اعلان ہے، تو ان کی اپنی موجیں لگی ہوئی ہیں۔ رانا ثناء اللہ رات کو کہہ رہے تھے اگر تو فیصلہ 12 تاریخ کو نواز شریف کے خلاف آیا تو انصاف کا دوسرا دروازہ کھٹکھٹائیں گے۔ آج کل نواز شریف کے خلاف فیصلہ آ کیسے سکتا ہے؟ فی الحال سسٹم نواز شریف کے آگے لیٹا ہوا ہے، جو نواز شریف چاہیں گے، جو نواز شریف کا مطالبہ ہوگا، سسٹم تو وہی کرے گا۔ باقی ساری باتیں ہیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اب اندازہ کریں کہ پاکستان میں کیا کچھ ہوتا ہے۔ اس وقت ہم نے پنجاب اسمبلی میں دوست مزاری والا تماشا دیکھا، جب حمزہ شہباز اور چودھری پرویز الہی نے وزیر اعلیٰ بننا تھا تو اس وقت دوست مزاری ڈپٹی سپیکر پنجاب اسمبلی تھے، جو تحریک انصاف کے رہنما تھے، اور کھیل کہیں اور سے رہے تھے۔ وہ بھی اب باقاعدہ کھل کے سامنے آئے ہیں اور مسلم لیگ کے اندر شامل ہو گئے ہیں۔ وہ کہتے ہیں نواز شریف ہی ملک کو ٹھیک کر سکتا ہے۔ میرے خیال سے یہ اچھی چیز ہے۔ عمران خان کے ہوتے ہوئے بہت سارے چہرے اور بہت ساری چیزیں جن کا لوگوں کو اس طرح پتہ نہ لگتا، وہ کم از کم کھل کے سامنے آ گئی ہیں کہ یہاں پہ چیزیں کیسے مینج کی جاتی ہیں، پاکستان میں لوگوں کو کیسے مختلف جگہوں پر لگا کے ان سے مفادات حاصل کیے جاتے ہیں۔ اب اندازہ کریں کہ وہ تمام افسران جو نواز شریف سے متعلق کیس میں نیب میں شامل تھے، جس میں شہزاد سلیم جو ڈی جی نیب لاہور بھی رہے ہیں، ان کو نیب سے نکال دیا گیا ہے، نیشنل ٹیلنٹ پول کے اندر ان کو تعینات کیا گیا ہے۔ اسی طرح سے اب بتایا جا رہا ہے عرفان منگی کو بھی جلد نکال دیا جائے گا۔ اس حوالے سے آپ کیا کہہ سکتے ہیں؟ یعنی جو کیس بنائے ان کو آپ نے نیب سے ہی نکال دیا۔ اب میرے خیال سے نواز شریف جو چاہ رہے ہیں، اداروں میں سب کچھ اپنی مرضی سے ہو رہا ہے، عدالتوں میں ان کی مرضی سے سب کچھ ہو رہا ہے، سب کچھ ان کی مرضی سے ہو رہا ہے۔ ہاں ایک جگہ پہ ان کی مرضی نہیں چل رہی، اور وہ ہے پاکستانی عوام۔ پاکستانی عوام نہ صرف ان کی سن نہیں رہے، بلکہ پاکستانی عوام ہاتھوں میں جوتے لیے ان کے سواگت کو تیار بیٹھے ہیں کہ کہاں پہ نواز شریف صاحب جلسہ کریں اور ہم ان کو جوتے ماریں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔